फेडरल गवर्नमेंट ने ये फैसला किया है कि उनको 4 हफ्ते के लिए एक वन टाइम परमिशन दी जाए 7-7.5 बिलियन रुपीस के, और सब्जेक्ट टू दैट वो इंडेमनिटी बॉन्ड अगर दे देते हैं टू द सेटिस्फैक्शन ऑफ एडिशनल सेक्रेटरी ऑफ द मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर, ही में प्रोसीड। नवाज शरीफ बैरून मुल्क जाकर इलाज बिल्कुल कराएं, मगर एक शर्त, 7 अरब रुपए की श्योरिटी देना होगी। काबीना की ज़ैली कमेटी अपने फैसले पर कायम। इंडेमनिटी बॉन्ड के बाद 4 हफ्तों के लिए एक बार जाने की इजाजत होगी। अब जाना है या नहीं, बॉल नून लीग के कोर्ट में आ गई। वन टाइम परमिशन जो है वो परमानेंट लिफ्टिंग फ्रॉम द ECL नहीं होती, उनकी कंडीशन खराब ऐसी होती है, खुदा ना खास्ता, तो ऑफ कोर्स ही कैन अप्लाई फॉर एन एक्सटेंशन। वन टाइम परमिशन का मतलब मुलजिम का नाम मुस्तकिल ECL से निकालना नहीं होता। अगर नवाज शरीफ की तबीयत ठीक ना हो तो क़याम में तौसी के लिए दोबारा दरख्वास्त दी जा सकती है। वफाकी वजीर फरूक नसीम की वजाहत। मामले खुसूसी बराए एहतिसाब शहजाद अकबर ने भी वाज़ेह किया, सजा याफ्ता शख्स का नाम ECL से नहीं निकाला जाता। डील की खबरें भी मुस्तरद कर दी हैं। ये चीज़ बड़ी क्लैरिटी है कि ये ECL से रिमूवल नहीं है, हटाया नहीं जा रहा ECL से, क्योंकि कन्विक्टेड प्रिजनर को कानून के मुताबिक ECL से नहीं निकाला जाता। बैरून मुल्क इलाज के लिए हुकूमती शर्त नामंजूर। मुस्लिम लीग नून ने ऑफर ठुकरा दी। मरियम औरंगजेब कहती हैं सियासी मुहासबत में किसी की जिंदगी के साथ ऐसे नहीं खेला जाता। इमरान खान का मुतासिबाना रवैया सियासी इंतकाम पर मबनी है। शहबाज शरीफ ने भी गौर के लिए कल पार्टी इजलास बुला लिया। नाजायज हुक्मरानी कभी कबूल नहीं है कि वो इस्तीफा दे। ऐसे हुक्मरानों से मुल्क को निजात दिलाना इस वक्त इस तहरीक का बुनियादी नुक्ता है, और इससे हम 1 इंच पीछे हटने के लिए तैयार नहीं। आजादी मार्च का धरना और JUI का प्लान A खत्म, अब प्लान B पर अमल शुरू। टेंट उखड़ गए, दरिया लपेट ली गई। अब मुजाहिरीन सड़कों पर होंगे, अहम शाहराहें ब्लॉक की जाएंगी। मौलाना फजल रहमान कहते हैं अपनी तहरीक से 1 इंच भी पीछे नहीं हटेंगे। अब हुक्मरानों को घर घर मुश्किल होगी। मौलाना के प्लान B पर बलूचिस्तान में अमल हो गया। कोयटा से कराची कौमी इशारा खुजदार के मकाम से बंद। चमन में जग के मकाम पर रुकावट। इस्लामाबाद और पिंडी में भी एहतजाज की तैयारियां। वजारत दाखिला मुताहरिक, शाहराहें बंद की तो एक्शन होगा, पुलिस को हिदायत जारी। वजीर आला पंजाब का हंगामी इजलास, सड़कों पर ट्रैफिक बहाली के लिए हिकमत अमली तय कर ली। नवाज शरीफ की वापसी की गारंटी जरूरी है, पाकिस्तानियों का पैसा माफ नहीं कर सकते। फवाद चौधरी बरहम, कहा नवाज को जाने दिया तो जरदारी और खुर्शीद शाह भी जाने का कहेंगे। चौधरी शुजात का वजीर आजम को मशवरा, ऐसे लोगों की मत सुने, अपने माथे पर ना धुलने वाला कलंक का टीका ना लगाएं। हुकूमत का मुखालफिन की जिंदगियों से खेलना अफसोसनाक है। बिलावल भुट्टो का ट्वीट, लिखा हुकूमत बीमारी से मुताल्लिक सियासत बंद करे। पीपल्स पार्टी की सेनेटर शेरी रहमान का जरदारी को जाती मौलिज तक रसाई देने का मुतालबा। नून लीग के रुकन कौमी असम्बली को सदारती ऑर्डिनेंस के खिलाफ अदालत जाना महंगा पड़ गया। जस्टिस अतर मिनल्लाह ने रिमार्क्स दिए, रांझा साहब जेर समाअत मुकदमे पर बात करने से रोका था। आपने अदालत का हवाला देकर कहा कि सदर पाकिस्तान का मुआवजा किया जा सकता है। अदालत ने ऐसी बात कब कही? क्यों ना तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू कर दे। मोहसिन रांझा ने माफी मांगते हुए आइंदा एहतियात की यकीन दहानी करा दी। सानह तेजगाम जहाँ बहक मजीद 3 अफराद की मैयतें आबाई शहर पहुंचा दी गईं। 2 का ताल्लुक मीरपुर खास और 1 का उमरकोट से है। नमाज जनाजा के बाद प्यारों की तदफीन। मीरपुर खास के 12 अफराद का हाल लापता। सफदराबाद में बड़ा सानहा होने से बच गया। कराकरम एक्सप्रेस पटरी से उतर गई। सामने से आने वाली फैसल एक्सप्रेस को फौरी ब्रेक लगाया गया। फैसलाबाद में बच्चों से ज्यादती के 4 मुलजिमान को धर लिया गया। गैंग में खवातीन के शामिल होने का भी इंकशाफ।
وزیر آباد میں بچوں کے ریپ اور ویڈیوز بنانے والا ملزم بھی حد پہ چڑھ گیا۔ راولپنڈی سے گرفتار بچوں سے زیادتی اور ڈارک ویب سائٹ چلانے والے ملزم سہیل ایاز کا 5 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور۔ ملزم کا محکمہ پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ سے کانٹریکٹ بھی ختم۔ سہیل ایاز بطور کنسلٹنٹ گورنمنٹ اینڈ پالیسی پروجیکٹ میں کام کر رہا تھا۔ وزیر اطلاعات کے پی کے شوکت یوسف زئی کہتے ہیں ملزم کا خیبر پختونخوا حکومت سے کوئی تعلق نہیں۔ معاشرے میں عدم برداشت کا ایک اور بھیانک واقعہ۔ لاہور میں فیس بک پر لگایا گیا اسٹیٹس ناگوار گزرنے پر چچا زاد بھائی نے اپنے ہی کزن کو قتل کر دیا۔ مقدمہ درج، ملزم تاحال مفروض۔ دن رات کی جدوجہد سے ملکی معیشت حالت بہتر ہوئی، روپے کی قدر مستحکم ہو چکی، غیر ملکی سرمایہ کاری بھی آ رہی ہے۔ ٹائر تیاری منظور، کہا ایکسپورٹ بڑھنے سے مہنگائی کم ہوگی۔ ایف بی آر افسران سے بھی خطاب کیا، کہا 8 کھرب ٹیکس جمع کرنا کوئی مشکل بات نہیں، ایف بی آر کا خوف توڑنا چیلنج ہے، حکام تجاویز دیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے وفاق کے خلاف سپریم کورٹ جانے کا اعلان کر دیا، صوبوں کے لیے مزید اختیارات مانگ لیے، کراچی کو اضافی پانی فراہم کیا جائے گا، شہر میں مزید ترقیاتی کام کرنے کا عزم، گورنر سندھ کو آئین پڑھنے کا مشورہ بھی دے ڈالا۔ خیبر پختونخوا کا ایوان، جہاں خوب اٹھا اپوزیشن کا طوفان، منرل سیکٹر گورننس ترمیمی بل سمیت 4 بل پیش ہوئے تو اپوزیشن نے ہنگامہ کھڑا کر دیا، اپوزیشن احتجاج کرتی رہ گئی، اسپیکر نے تمام بل منظور کر کے اجلاس ملتوی کر دیا۔ بھارتی جاسوس کلبھوشن کو اپیل کا حق دینے کے لیے آرمی ایکٹ میں کوئی ترمیم نہیں کی گئی، ترجمان پاک فوج کا وضاحتی بیان، میجر جنرل آصف غفور کہتے ہیں قانونی آپشن زیر غور ہے، قیاس آرائیاں درست نہیں، حتمی فیصلے سے وقت آنے پر آگاہ کر دیا گیا۔ 27 فروری بھارتی جاری حد کے منہ پر پاکستان کا دفاعی تماشا، پاکستان ایئر فورس میوزیم کراچی میں بھارتی پائلٹ ابھینندن کا مجسمہ، وردی اور تباہ شدہ طیارے کے ٹکڑے اور دیگر سامان رکھ دیا گیا، بہادر شاہینوں کی معلومات بھی نمائش کا حصہ۔ مقبوضہ بیت المقدس میں اسرائیلی فوج کی دہشت گردی، غزہ پر فضائی حملہ کر دیا، مزید 3 افراد شہید، متعدد زخمی، 24 گھنٹوں میں شہادتوں کی تعداد 6 ہو گئی۔ غیر مشروط اجازت دینے سے صاف انکار کر دیا، وفاقی وزیر قانون فروغ نسیم کہتے ہیں کہ نواز شریف کی صحت کو سامنے رکھتے ہوئے فیصلہ کیا گیا ہے کہ وہ 4 ہفتوں کے لیے باہر جا سکتے ہیں، لیکن روانگی سے پہلے انہیں 7 ارب روپے کے انڈیمنٹی بانڈ جمع کرانے ہوں گے۔ نواز شریف کا نام ای سی ایل سے نہیں نکالا گیا، بلکہ یہ اجازت صرف ایک بار کے لیے ہوگی، طبیعت میں بہتری نہ آنے پر وہ مزید توسیع کی درخواست بھی کر سکتے ہیں۔ فیڈرل گورنمنٹ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ان کو 4 ہفتے کے لیے ایک ون ٹائم پرمیشن دی جائے 7.5 بلین روپیز کے ایڈیشنل سیکرٹری آف دا منسٹری آف انٹیریئر ہی میں پروسیڈ۔ حکومت کا نواز شریف کو بیرون ملک جانے کی غیر مشروط اجازت دینے سے صاف انکار، 7 ارب روپے کے انڈیمنٹی بانڈ جمع کرانے کی شرط لازمی قرار۔ وفاقی کابینہ کے بعد ذیلی کمیٹی بھی ڈٹ گئی۔ وفاقی وزیر قانون نے اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے فیصلے سے آگاہ کیا۔ فیڈرل گورنمنٹ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ان کو 4 ہفتے کے لیے ایک ون ٹائم پرمیشن دی جائے 7.5 بلین روپیز کے، اور سبجیکٹ ٹو دیٹ وہ انڈیمنٹی بانڈ اگر دے دیتے ہیں ٹو دا سیٹسفیکشن آف ایڈیشنل سیکرٹری آف دا منسٹری آف انٹیریئر ہی میں پروسیڈ۔ ون ٹائم پرمیشن جو ہے وہ پرماننٹ لفٹنگ فرام دا ایسٹ ہوتی۔ فروغ نسیم نے نواز شریف کی صحت پر تشویش کا اظہار بھی کیا۔ ان کی کنڈیشن خراب ایسی ہوتی ہے، خدا نہ خواستہ، اللہ کا میری دعا ہے کہ وہ صحت یاب ہو جائیں، تو آف کورس ہی کین اپلائی فار این ایکسٹینشن۔ معاون خصوصی شہزاد اکبر بولے فیصلے کا کوئی سیاسی تناظر نہیں۔ آپ کیا ایشورنس لے رہے ہیں کہ یہ واپس آئیں گے؟ اس ایشورنس کا مانگنا جو ہے وہ کسی طرح سے بھی کوئی پولیٹیکل پوائنٹس نہیں ہے، وہ ایک لیگل
ریکوائرمنٹ ہے. کل عوام بھی ہم سے سوال کر سکتی ہے, عدالتیں بھی سوال کر سکتی ہیں کہ اگر آپ ون ٹائم پرمیشن دے رہے ہیں تو اس کے لیے آپ نے کیا ایشورنس لی کہ وہ واپس آئیں گے. شہزاد اکبر کا کہنا تھا کہ وفاقی حکومت کی جانب سے ضمانت مانگنا سیاسی فائدے کے لیے نہیں, یہ صرف اس لیے ہے کہ نواز شریف کی واپسی کو یقینی بنایا جائے. مسلم لیگ نون نے وفاقی حکومت کی شرائط کو مسترد کر دیا ہے. ترجمان مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ انڈیمنیٹی بانڈ جمع کرانے کا حکومتی فیصلہ منظور نہیں. نواز شریف کی ضمانت کے وقت عدالت میں مچل کے جمع کرائے جا چکے ہیں. عدالت کے اوپر ایک اور حکومتی عدالت نہیں لگ سکتی. نواز شریف کا نام ای سی ایل سے نکالنے کو مشروط کرنا ناقابل فہم فیصلہ ہے. سیاست میں کبھی کسی کی زندگی سے اس طرح نہیں کھیلا گیا. شہباز شریف نے مشاورت کے لیے پارٹی قیادت کا اجلاس کل طلب کر لیا, جس کے بعد شہباز شریف کل دوپہر 3 بجے لاہے عمل کا اعلان کریں گے. شیورٹی بانڈ جمع کرانے میں کوئی حرج نہیں, قانون ماہر ڈاکٹر اکرام الحق نے بتا دیا. کہتے ہیں یہ نقد رقم کا معاملہ نہیں, بانڈ شہباز شریف بھی جمع کرا سکتے ہیں. نواز شریف کے پاکستان سے باہر جانے کے معاملے کو کہا کہ انہیں جانا چاہیے, ساتھ ہی 7 ارب روپے کے انڈیمنیٹی بانڈ کی بات کی ہے. ایسی کوئی بڑی بات نہیں ہے, کیونکہ یہ کوئی ایسی گارنٹی نہیں ہے کہ جو آپ نے بینک گارنٹی دینی ہے یا آپ نے بیل کے لیے مچلکے داخل کروانے ہیں. یہ تو ایک شخصی ضمانت ہے, اور شہباز شریف صاحب جو ان کے چھوٹے بھائی ان کا یہ سارا ریویو کروا رہے ہیں اور اس کے لیے حکومت سے چاہ رہے ہیں, وہ خود بھی یہ ایسا گارنٹی دے سکتے ہیں. نواز شریف کی صحت پر سیاست نہ کریں, گارنٹی کا انتظام کریں. وفاقی وزیر فواد چودھری نے 2 ٹوک انداز میں بتا دیا. کہا اسحاق ڈار, حسین نواز اور حسن نواز بھی باہر گئے لیکن واپس نہیں لوٹے. میری ریکویسٹ یہ ہوگی پی ایم ایل این سے, آپ نواز شریف صاحب کی صحت کے اوپر اس وقت سیاست نہ کریں. جو بانڈ بھرنے کا کہا ہے وہ بانڈ بھریں. اسحاق ڈار, حسین نواز شریف, حسن نواز شریف, یہ تمام لوگ جو ہیں یہ باہر گئے, واپس نہیں آئے. آج نواز شریف صاحب کو آپ بغیر کسی شرط کے باہر جانے دیں گے, کل زرداری صاحب بھی کہیں گے کہ مجھے بھی بغیر شرط کے باہر جانے دیں, پھر خورشید شاہ صاحب بھی کہیں گے کہ مجھے بغیر کسی شرط کے باہر جانے دیں. وزیراعظم عمران خان نواز شریف کو باہر جانے دیں. سابق وزیراعظم چودھری شجاعت نے مشورہ دے دیا. کہتے ہیں عمران خان ایسے لوگوں کی مت سنیں جو مینگے ڈال رہے ہیں. نواز شریف کے باہر جانے پر ایک طوفان شروع ہوا ہے. ماتھے پر کلنک کا وہ ٹیکا نہ لگنے دیں جسے دھونا مشکل ہو. ان کا کہنا تھا کہ صاحب اقتدار کو چاہیے کہ وہ اپنی توانائی مہنگائی ختم کرنے پر صرف کرے. مسلم لیگ نون کے قائد میاں محمد نواز شریف سے محبت کا انوکھا اظہار. ایم پی اے مرزا محمد جاوید نے اپنی تمام جائیداد نواز شریف کے نام کر دی. بیان حلفی کے مطابق نواز شریف کی ضمانت کے لیے تمام 25 کروڑ مالیت کی پراپرٹی حکومت کی تحویل میں دیتا ہوں. جب تک نواز شریف واپس نہیں آتے وہ حکومت کی تحویل میں رہیں گے. یہ کہہ رہے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب سیکیورٹی بانڈ دے. جب ہم نے عدالت میں چل کے جمع کرا دیے ہیں کہ عدالت ڈیمانڈ کرے. یہ سیاسی توان مانگ رہے ہیں, لیکن میاں نواز شریف صاحب کی خاطر ہماری جان بھی حاضر ہے, ہمارا مال بھی حاضر ہے, اور میں اپنی ٹوٹل جائیداد میاں نواز شریف صاحب کے نام کسی کو بھی دینا چاہتا ہوں کہ اگر عمران خان نیازی لینا چاہتے ہیں تو ہماری جان بھی حاضر ہے, ہمارا مال بھی حاضر ہے میاں نواز شریف صاحب کی. اور اب آپ کو بتائیں کہ مولانا فضل الرحمان نے اسلام آباد میں جاری آزادی مارچ دھرنا ختم کرنے کا اعلان کر دیا. وزیر اعظم کو کرسی سے اتارنے کا مشن لے کر آنے والے خالی ہاتھ واپس لوٹ گئے. عام شہری روڈوں پر نکل آئے ہیں. آج ہی ہم یہاں سے روانہ ہوں گے, اب دوسرے محاذ پر بھی آپ جائیں گے. پلان اے ناکام, پلان بی شروع. مولانا فضل الرحمان نے 14 روز میں ہی دھرنا لپیٹ دیا. عام شہری روڈوں پر نکل آئے ہیں. ظاہر ہے کہ ہماری قوت یہاں پر مجتمع ہے کہ وہ آپ کے تعاون اور آپ کی رسد کے منتظر ہیں. ہم نے ان کو یہ پیغام دینا ہے کہ آج ہی ہم یہاں سے روانہ ہوں گے اور آپ تک پہنچ کر ہم آپ کی صف میں کھڑے ہو جائیں گے. اب دوسرے محاذ پر بھی آپ جائیں گے تو آپ نے وہاں پرامن رہنا ہے. فضل الرحمان کا مزید کہنا تھا کہ یہ دیوار ہل چکی ہے, اس کو ایک دھکا دینے کی ضرورت ہے. ناجائز حکمرانی کبھی قبول نہیں ہے کہ وہ استعفیٰ دے اور ملک میں عام انتخابات کی طرف جائے. ایسے حکمرانوں سے ملک کو نجات دلانا اس وقت اس تحریک کا بنیادی نقطہ ہے, اور اس سے ہم ایک انچ پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہیں.
JUI सरबरा ने इदारों से भी उनके एहतजाजी तहरीक की हिमायत करने का मुतालबा किया। जिस तरह मुझे अपने कारकुन का खून अजीज है, उसी तरह मुझे बहैसियत पाकिस्तानी के पाकिस्तान की पुलिस, FC, रेंजर, फौजी का खून भी अजीज है। और इदारे भी इस मार्च की हिमायत करें, इदारे भी इस मार्च की तारीफ करें। मौलाना का कहना था कि हुकूमत पर दबाव बढ़ाएंगे लेकिन आम शहरी की जिंदगी मुतासर नहीं करेंगे, बाजार खुले रहेंगे, एम्बुलेंसेस का रास्ता नहीं रुकेगा। मौलाना फजल रहमान की जानिब से धरना खत्म करने के ऐलान के बाद कारकुनान ने सामान लपेटना शुरू कर दिया है। मजीद जानते हैं नुमाइंदा आज न्यूज़ रेहान शेख से। रेहान बताएगा क्या माहौल है वहाँ, रख्ते सफर बांध रहे हैं शुरुका। जी बिल्कुल किरण, देखिए इस वक्त मौजूद हूँ मैं कश्मीर हाईवे पर जिस मुकाम पर मैं मौजूद हूँ बिल्कुल मेरे अकब में जो है मौलाना फजल रहमान का जो है मरकज़ी कंटेनर था जहाँ से ख़ताब होते थे। कुछ देर कबल जो है बाज़ाब्ता तौर पर जो है यहाँ पर ऐलान किया गया कि हम प्लान बी की तरफ जा रहे हैं और इसके साथ ही ये ऐलान किया कि फिल वक्त जो कश्मीर हाईवे पर जो एक धरना दिए बैठे थे इसको ख़त्म किया जाए और अपनी अगली मंजिल की तरफ जाए, यानी मुल्क भर से जो यहाँ पर काफ़िले आए थे, बलूचिस्तान से, खैबर पख्तूनख्वा से, सिंध से, वो अपने अपने इलाकों में जाएं और वहाँ की जो मरकज़ी क़यादत होगी, उनके अमीर होंगे, प्लान बी के मुताबिक कौन सी शाहरा को रोकना है वो उसमें शामिल हो जाएं, घरों को नहीं जाना। दूसरी जानिब आपने बात की रखते सफ़र बांधने की, तो हमने यहाँ पर देखा कि जैसे ही ऐलान हुआ जितने भी यहाँ पर खेमे लगे थे वो उन्होंने बांधना शुरू कर दिए और अपने बिस्तर वगैरह गोल करना शुरू कर दिए और ट्रांसपोर्ट जो लेकर आए हुए थे उसमें बैठकर मुतअद्दिद जो है यहाँ पर लोग जा चुके हैं, कुछ अभी रास्ते में हैं। कुछ खेमे हमने यहाँ पर देखे थोड़े बहुत लगे हुए थे, उनसे जब पूछा गया तो उन्होंने कहा कि ट्रांसपोर्ट उन्होंने वापस भेज दी थी, ट्रांसपोर्ट से ही उनकी यहाँ पर आती है वो क्लियर कर देंगे। मरकजी जो कश्मीर हाईवे की इशारा है यहाँ से कंटेनर हटा दिया गया है, लोग यहाँ से चले गए हैं, खेमे भी उठा दिए गए हैं, थोड़े बहुत अगर कारकुनान ने सामान लपेटना शुरू कर दिया है। रेहान शेख आप अपडेट कर रहे थे, शुक्रिया आपका। मौलाना फजल रहमान के ऐलान पर कारकुनान ने भी लब्बैक कह दिया। आजादी मार्च में शामिल कारकुनान का कहना था घर नहीं जाएंगे, कायद ने जहां बोला है वहां जाकर धरना देंगे। यहाँ पर आज हम लोग का आखिरी दिन है, हम अभी जा रहे हैं, घर नहीं जा रहे हम लोग जा रहे हैं, सड़कें बंद कर रहे हैं। इजाज़त मिल गई कायद की तरफ से, अभी जो प्लान कायद देगा हम जानमाज से हाजिर इंशाल्लाह। हमारी जो ज़िली इंतज़ामिया है वही जो हमें हुक्म देंगे रोड ब्लॉक करने का या कोई दूसरा प्लान होगा तो हम इंशाल्लाह इसी पर अमल करेंगे। यहाँ से जाना हमने अपने इलाके के अंदर, वहाँ का जो हमारा अमीर है ना उसके तहत हमने चलना है कि उसको हदायत मिल चुकी हैं कायदीन की तरफ से। ये टेंट इसलिए खोल रहे हैं जो वहाँ पे धरना होगा हमारे सिंध में, वहाँ हम लगाएंगे, वहाँ बैठ रहेंगे इंशाअल्लाह। जमीयत उलमा इस्लाम के कारकुनान ने प्लान बी पर अमल दरामद का आगाज कर दिया। जैकबाबाद में कौमी शाहराह पर 0 पॉइंट के मकाम पर धरना दे दिया। धरने के बाइस गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई हैं। कारकुनान ने कोयटा चमन शाहराह पर भी धरना दिया। सुबह शुरू होने वाला धरना सिक्योरिटी फोर्सेस की मुदाखलत के बाद 8 घंटे बाद खत्म कर दिया गया। शाहराह खुलने के बाद ट्रैफिक की आमद रवां दवा है। अफगान ट्रांजिट और नेटो सप्लाई भी बहाल हो गई। मौलाना फजल रहमान के प्लान बी से कैसे निपटा जाए, हुकूमत ने सर जोड़ लिए। वजीर दाखिला की सरबराही में अहम बैठक लगी। एजाज शाह ने पुलिस हुक्काम को हिदायत दी कि इस्लामाबाद की शाहराहें बंद करने पर भरपूर एक्शन लिया जाए। वजीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत भी अमन अमान से मुताल्लिक़ इजलास हुआ। फैसला किया गया कि ताकत का इस्तेमाल किए बगैर मुजाहिरीन को पुरम तौर पर मुंतशिर किया जाए। धरनों के मुमकिना मकामात पर पुलिस की भारी नफरी भी तैनात कर दी गई है। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं अब मुल्क में माशी इस्तेहकाम आ गया, स्टॉक मार्केट भी ठहराव में है। उन्होंने FBI हुकाम को जल्द 8 खरब रुपए टैक्स इकट्ठा करने का टास्क सौंप दिया। मईशत मुस्तहकम हो गई, स्टॉक मार्केट में ठहराव आ गया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने हालात की बेहतरी के इशारे दे दिए। ये बड़ी खुशाइन चीज़ है, जो मार्केट है उसकी सेंटिमेंट पॉजिटिव हो गया। मार्केट समझती है कि अब पाकिस्तान की इकॉनमी स्टेबल हो गई है और अब ये आगे बढ़ेगी। ये स्टॉक एक्सचेंज में भी रिफ्लेक्टेड है, इन्वेस्टमेंट भी आनी शुरू हो गई है पाकिस्तान में। हमारे लिए सबसे अच्छी चीज़ है कि वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट ने खुद उन्होंने इंडोर्स किया कि पाकिस्तान की डायरेक्शन ठीक है। चीनी कंपनियों के साथ टाइट्स की तैयारी के मुआहदे पर दस्तखत की तकरीब हुई, जिसका वजीर आजम ने खैर मकदम किया। वजीर आजम ने FBR अफसरान से भी खिताब किया और 8 खरब रुपए टैक्स जल्द इकट्ठा करने का टास्क सौंप दिया।
मुल्क कैसे चल सकता है? पहले टैक्स भी कम इकट्ठा करो, फिर उसका आधा चला जाए पिछले कर्जों की किस्तें देने में। इसलिए मैंने आप सबको दावत दी है। हमारे लिए 8 ट्रिलियन रुपया टैक्स इकट्ठा करना कोई मुश्किल काम नहीं है। आपके ऊपर सारा मुल्क डिपेंड कर रहा है। मैं ये चाहता हूँ कि आपकी पूरी तरह इनपुट मिले हमें इसमें। इमरान खान ने वजाहत दी कि हुकूमत ने किफायत शारी का रिकॉर्ड कायम किया, बैरून मुल्क दौरों पर इजाफी खर्चा बचाया और वजीर आजम